شریعت جو ہے اور شریعت جو ہے شریعت جو ہے اور شریعت میں وہی راز معرفت بھی ہے اور شریعت تو ہے شریعت میں راز و نیاز علم اللہ کا بھی ہے شریعت ہے شریعت میں اللہ کا علم ہے شریعت میں اللہ کا علم ہے اور شریعت والے نبی میں ہر علم والے ہمارے یہ نبی ہے ہر علم جاننے والے ہمارا نبی ہے ہر علم جاننے والے ہمارا نبی ہے شریعت اور شریعت رتبہ و مرتبہ شریعت و رتبہ اعلی مرتبہ افضل و بہتر نبی پیغمبروں سے بہتر افضل ہمارا نبی ہے افضل ہمارا نبی ہے افضل ہمارا نبی ہے تمام نبی پیغمبروں سے بہتر افضل ہمارا نبی ہے ہمارا نبی ہے پیارے نبی کا شریعت میں اللہ کا علم ہے اور معرفت کا علم راز و نیاز وہ معرفت کا راز و نیاز پردے میں جو ہے وہ اللہ کا وہ معرفت جاننے والے ہمارا نبی ہے وہ جاننے والے ہمارا نبی ہے جاننے والے ہمارا نبی ہے جاننے والے ہے ہمارا نبی ہے الحمدللہ رب العالمین نماز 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 ہو نماز نماز ہو نماز تمام عبادتوں میں سے بہتر افضل عبادت نماز ہے نماز جیسا نماز ہو نماز جیسا نماز ہو تو نماز جو ہے ہر برائی سے بچاتا ہے نماز ہر برائی سے بچاتا ہے اور فتنوں سے بھی بچاتا ہے شیطان کے وسوسوں سے بچاتا ہے مکاریوں سے بچاتا ہے جسی کے دل میں تکبری میں علم کا فقر علم والے ہیں وہ علم والے جاننے والے ہیں مگر علم سے اگر عمل نہیں ہے تو جانکاری رہ جائیں گے اور جاتے وقت کلمہ بھی نصیب نہیں ہوگا جانکاری تک رہ جائیں گے کلمہ نصیب نہیں ہوگا یہ دربار خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کا ہے نماز نماز ہو ارے نماز نماز ہو نماز ہر برائی سے بچاتا ہے نماز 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 ہو نماز نماز ہو نماز نماز ہو نماز کے وسیلے ہر بلا مصیبت ٹل جاتا ہے ارے نماز نماز ہو نماز نماز ہو نماز سے روزی کی تنگ دستی دور ہوتا ہے ہر بلا مصیبت نماز سے دور ہوتا ہے یہی عشق محبت شریعت نور نبی کا یہ نماز مہراج ہے یہ نماز مہراج ہے یہ نماز مہراج ہے نماز ہو روزی کی تنگ دستی دور ہوتا ہے اور ہر بلا مصیبت دور ہوتا ہے نماز نماز ہو نماز نماز ہو
नमाज नमाज हो, रोजी की तंगदस्ती दूर होता है, और चेहरे पे रौनक नमाजी का होता है, चेहरे पे रौनक नमाजी के ऊपर होता है। अल्लाह की रहमत की बारिश बरसता है, अल्लाह की रहमत का बारिश बरसता है। नमाज़े नमाज हो, हर बुराई से बचाता है नमाज, हर बुराई से बचाता है नमाज, हर ऐब से बचा लेगा नमाज, हर बुराई से बचाएगा नमाज। अरे यो नमाज नमाज हो, झूठ बोलने से रोकेगा नमाज, झूठ बोलने से भी रोकेगा नमाज। दिल में मोहब्बत, अरे दिल में मोहब्बत सरकार मदीने से हो, दिल में मोहब्बत, अरे दिल से मोहब्बत काली कमली वाले नबी से हो, ओ नमाज़े नमाज हो, ओ नमाज़े नमाज हो, ओ नमाज़े नमाज हो। नमाज का रुतबा, अरे नमाज का रुतबा क्या है हकीकत में जानने वाले जो है वो हमारा नबी है, हमारा नबी है, हमारा नबी है। हकीकत में नमाज से अरे क्या मंजिल मुकाम मिलता है। मेरे नबी को इल्म है, मेरे नबी को इल्म है, मेरे नबी सब इल्म जानने वाले हमारा नबी है। अरे जाने मुस्तफा का जो दर का फकीर होगा, जो जाने मुस्तफा का अरे दर के फकीर होगा, आलिम उनके पास जाना होगा। जो हकीकत में हकीकी वो फकीर होगा। अरे जाने मुस्तफा दर के फकीर होगा, आलिम के उनके दर पे जाना होगा, आलिम को उनके दर पे जाना होगा। इसलिए वो जाने मुस्तफा का दर का फकीर है, जाने मुस्तफा का अरे दर का फकीर है। वो हकीकी फकीर है, वो हकीकी फकीर है। अरे दिलो जानो जिगर से अरे जुबान से कहना एक बात तो है, हकीकी फकीर अमल करके दिखाया। हकीकी फकीर अमल करके दिखाया। जो जुबान से बोला बात हो के रहा, जो जुबान से बोला है वो बात हो के रहा। ये दरबार चिश्तिया है, दरबार चिश्तिया है, ये दरबार चिश्तिया ख्वाजा गरीब नवाज का है। ये दरबार चिश्तिया ख्वाजा गरीब नवाज का है। वो जाने मुस्तफा का दर के फकीर है। अरे फकीरों के दर पे आलिम को जाना होगा, फकीरों के ये दर पे, फकीरों के दर पे आलिम को जाना होगा, हाफिज को जाना होगा, मुफ्ती मुहद्दिस को ये जाना होगा। मेरे आला हजरत, अरे मेरे आला हजरत अपने जुबाने मुबारक से कह दिया, अजमेर शरीफ जाया करो, अजमेर शरीफ जाया करो, अजमेर शरीफ जाया करो। इश्क मदीने वाले नूर नबी कलमा नूर का, वो नूर की वो रोशनी मेरे आला हजरत में नूर है। वो रोशनी चमक रहा है, वो रोशनी चमक रहा है। बरेली शरीफ के गुंबद में वो रोशनी चमक रहा है। बरेली शरीफ के गुंबद में मेरे आला हजरत के हुजरे में यही राज मारूफत है। अरे यही राज मारूफत है। जिस आलिम के अंदर मारूफत ये नहीं है, जिस आलिम के अंदर इल्म मारूफत ये नहीं है, मारूफत का लामका मंजिल तक पहुंचा नहीं है। वो मारूफत का हकीकत का उसे पर्दा खुला नहीं है। वो क्या जानेगा, अरे वो क्या जानेगा फकीरों का हकीकत के राज को, वो क्या जानेगा
फकीरों के हकीकत को वो आलिम के जानेगा, फकीरों की हकीकत को वो अपने इल्म में, अरे अपने इल्म में मगरूर रहता है, अपने इल्म में मगरूर रहता है। वो मैं आ जाता है, यही शैतानी वसवसा आलिम को भी देता है, यही शैतानी वसवसा आलिम को भी देता है। अरे कितने को बहका दिया है, अरे कितने को बहका दिया है। तो नमाज से हर बुराई से बचाता है नमाज, और नमाज के वसीले रोजी बरकत होता है। नमाज हो तो झूठ बोलने से भी रोक देगा, नमाज हो गलत जगह जाने का पाँव रोक देगा, नमाज हो हाथ से गलत काम करने से रोक देगा, नमाज हो गलत सोचना दिमाग में बंद कर देगा। वो नमाज हो, वो नमाज हो, वो नमाज हो, वो नमाज हो, वो जमाते मुसल्ली नमाज हो, और आलिम के पीछे तबाह करने वाले नियत बरकरार सही रहे। नियत को पहले सही कर लेना, नियत में भी खामियां होती है, इसलिए नियत बदल जाता है, नियत बदल जाता है। मेरे ख्वाजा जिसको बुलाते वही जाता है। तो नियत को भी सही कर लेना नमाज में, नियत के ऊपर दारोमदार है। तो नमाज से हर बुराई से बचाएगा, रोजी तंगदस्ती दूर होगा, हर ऐब से बचाएगा, गलत काम से बचाएगा, मगर नमाज हो, और सजदा हो, और अरकान हो, रुकू हो। शरीयत अदब एहतराम नबी का ये पैगाम मक्का शरीफ मदीना शरीफ से बताया जा रहा है। ये सीना इल्म है, ये मकतब मदरसे का पढ़ाई नहीं है, ये मकतब मदरसे की पढ़ाई नहीं है। मेरे पीर मुर्शिद सूफी गहमरी रहमतुल्लाह अलैह, इससे पहले सूफी आजान गाची रहमतुल्लाह अलैह, वो पढ़ गए, मुरीदों को पढ़ा गए। और इमाम कुरान लेके बैठते हैं, इमाम से जब पूछना होता है ये पारा, ये कुरान का पारा क्या आयत पढ़ के हमें सुनाइए, तो सीने में उसकी तफसील आता है। क्यों? वहाँ मकतब मदरसे की पढ़ाई नहीं है, वहाँ सीना इल्म चला रहा है। और सीना इल्म कहाँ से आ रहा है? ये सीना इल्म आ रहा कहाँ से? हम लोग सिजरा में है कादिरिया, चिश्तिया, साबिरिया, नक्शबंदिया। यह नक्शबंदिया सिलसिला आया कहाँ से? यहाँ तो कादिरिया से आ गया, साबिरिया से, चिश्तिया से आ गया, नक्शबंदिया सिलसिला कहाँ से आया? जब तक कामिले पीर मुर्शिद के दामन न पकड़ोगे, जब तक कामिले पुर मुर्शिद के दामन ना पकड़ोगे, वो शरीयत हर दिल में बसाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। अरे दिल तो फकत एक है, अरे दिल तो फकत एक है, अल्लाह भी एक है, कलमा भी एक है, और नबी भी एक है। तो अल्लाह का जिक्र कसरत से करना, अल्लाह का जिक्र कसरत से करना। अरे जिक्र से अल्लाह का, ये जिक्र से कल्ब जारी होता है, अल्लाह का जिक्र से, और दिल साफ सुथरा होता है, मैला रहता नहीं है। अरे दिल ऐन होता है अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह का जिक्र से। अल्लाह अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह में यही राज है मारुफत अल्लाह का। अरे जानने वाले हमारा नबी, जिक्रे रसूल से, अरे जिक्रे रसूल से रूह साफ सुथरा होता है, मैला नहीं रहता।
ذکر رسول سے روح صاف ستھرا ہوتا ہے، میلا نہیں ہوتا، اور ذکر رسول سے روح کی غذا ہے، ارے روح کی غذا ہے۔ ایمان کی شاخیں ہیں کتنی، ایمان کی شاخیں ہیں کتنی، اس شاخ کا وہ راز و نیاز میرے نبی وہ جانتے ہیں، میرے نبی جانتے ہیں، میرے نبی جانتے ہیں۔ ذکر رسول سے لا الہ الا اللہ کثرت سے ذکر کرنے سے ارے دل کا میلہ ہوتا نہیں، دل اینا ہوتا ہے، دل اینا ہوتا ہے، دل اینا ہوتا ہے۔ روح کی غذا اللہ کا ذکر ہے، اللہ کے ذکر سے روح صاف ستھرا ہوتا ہے، ایمان میلہ ہوتا نہیں ہے، ایمان میلہ ہوتا نہیں ہے، ایمان میلہ ہوتا نہیں ہے۔ کثرت سے ذکر کر گئے بزرگان دین، نماز قائم کر گئے، ذکر رسول کر گئے، اللہ کی عبادت کر گئے، رات تنہائی میں ذکر کرنے لگے۔ فقیروں کے لیے رات روشنی ہے، دل یہ اندھیرا ہے، فقیروں کے لیے دین اندھیرا ہے، فقیروں کے لیے رات اجالا و روشنی، دل میں بڑی راحت سکون ملتا ہے، سورج چھپ جب جاتا ہے۔ ذکر رسول سے، ذکر رسول سے ارے قلب جاری ہوتا ہے، قلب جاری ہوتا ہے، ارے قلب میں اللہ اللہ ہو جاتا ہے، تو اللہ کے نور روشنی سے دل میں روشنی ہوتا ہے، روح صاف ستھرا ہو جاتا ہے، ایمان میلہ ہوتا نہیں ہے۔ ایمان کی کتنے وہ شاخیں ہیں، ایمان کی کتنے وہ شاخیں ہیں، میرے نبی جاننے والے ہیں، میرے نبی جاننے والے ہیں۔ یہ دربار چشتیہ ہے، یہ دربار چشتیہ ہے، دربار چشتیہ ہے، خواجگان خواجہ غریب نواز کا۔ یہ دربار چشتیہ ہے، خواجہ غریب نواز کا، ارے ذکر رسول سے آنکھوں کا یہ پردہ بھی کھلتا ہے، آنکھوں کا یہ پردہ بھی کھلتا ہے، قلب جاری ہوتا ہے، اور نفس کی اصلاح بھی ہوتا ہے، ارے نفس کی اصلاح بھی ہوتا ہے۔ کثرت سے ذکر کرو گے ارے بھوک کی شدت نہ رہے گا، یہ روحانیت بزرگان دن میں ہے، وہ لامکا پہ ہے، وہ لامکا پہ ہے، بزرگان دین لامکا پہ ہے، لامکا پہ جب مقام پر پہنچتے ہیں، ذکر رسول کرتے کرتے ان کی روح کی غذا ہے، بھوک شدت مٹ جاتا ہے ذکر رسول سے، بھوک کی شدت مٹ جاتا ہے ذکر رسول سے، نفس اصلاح ہوتا ہے، دل اینا ہوتا ہے، آنکھوں کی پردہ کھلتا ہے، آنکھوں سے جو دیکھتے دنیا کے سرزمین پر سبحان اللہ کہتے ہیں، آنکھوں کا یہ پردہ بھی ہوتا ہے، آنکھوں کا یہ پردہ بھی ہوتا ہے، ایک نیکی بھی ہوتا ہے، گناہ سے بچ جاؤ گے، شیطانی وسوسہ نفس میں نہ ہوگا، ذکر رسول سے، ذکر رسول کثرت سے کرنا، نفس امبارہ سے بچو گے، ارے نفس میں بھی شیطان وسوسہ دیتا ہے، ارے نفس مطمئن ہو جائے وہ سب سے بڑا پہلوان ہے، جو اپنے نفس پہ حاوی ہو گیا وہ سب سے دنیا میں سب سے بڑا پہلوان ہے، اور اس کے اندر جو معرفت ہے، اس کے اندر معرفت آ جائے گا وہ نفس کے اندر، یہی روحانیت فیض صوفی گہمری رحمت اللہ علیہ کا کہ نفس کے اندر روحانیت فیض آ جائے گا تو نفس کی اصلاح کرنے میں تمہیں کوئی مشکل نہیں ہوگا، آسان ہوگا،
कसरत से जिक्र किया करो और नमाज कायम किया करो। नमाज मंजिल मकसूद तक पहुंचाएगा। बगैर नमाज के बगैर कोई मंजिल मकसूद तक पहुंच नहीं सकता। न फकीर उस मुकाम तक पहुंच सकता, न उस मुकाम के हाल हकीकत को पर्दा का खुल सकता। वहाँ का जलवा न नजर आएगा, न रुतबा मर्तबा वहाँ तक। वो रुतबा मर्तबा वाले जो है वो हमारा नबी है। और रुतबा आला मर्तबा, आला से आला, बेहतर से बेहतर, अफजल से अफजल, तमाम नबी पैगंबरों में से बेहतर अफजल हमारा नबी है। तो जिक्र रसूल ये महफिल है और नाते रसूल मेरे आला हजरत का पढ़ने से जोश और एक जज्बा होता है, एक जोश होता है, एक जज्बा होता है, कैफियत कुछ और होता है। तो मेरे आला हजरत का रूहानियत फैज जारी होता है। जब रूहानियत फैज जारी होगा तो तुम्हारे सीने में आला हजरत का हाथ मुबारक लिखा हुआ कलम से नाते रसूल पढ़ते रहोगे। बड़ा लुत्फ मजा आएगा। रात में पढ़ोगे तन्हाई में तो आंखों की ठंडक मिलेगा, दिल की राहत चैन सुकून मिलेगा। और सुबह ये सादिक अजान के वक्त उठने में कोई दिक्कत न होगा। ऐ नमाजी नमाज हो, ऐ नमाजी नमाज हो। नमाज में तासीर हो जाएगा। और हाथ उठाओगे दुआ के लिए, उस हाथ उठाओगे दुआ के लिए, दुआ में तासीर हो जाएगा। तो बरगाह रसालत में दुआ कबूल हो जाएगा। आमीन आमीन, अल्लाह आमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।